खबर ये कि पाकिस्तान ने फतह 4 क्रूज मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है। फतह 4 मिसाइल 750 किलोमीटर रेंज का हामिल है। लईक़ुर रहमान से इस बारे में मजीद जानते हैं। अपडेट कीजिए लईक़। कामयाब तजुर्बा किया है फतेह सीरीज के फतेह 4 क्रूज मिसाइल का, जो कि 750 किलोमीटर तक अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। 750 किलोमीटर के हामिल फतेह 4 मिसाइल में जदीद तरीन नेविगेशन एड के साथ साथ एडवांस एवियोनिक्स लगाए गए हैं और इस वेपन सिस्टम में यह सलाहियत है कि यह मुख्तलिफ नौइयत की टेरेन, चाहे वो पेचीदा हो या बुलंदवाला हो, उनको कामयाबी से अबूर करता है, अपने टारगेट तक पहुंचता है और उससे कामयाबी से निशाना बनाकर तबाह बर्बाद कर देता है। आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड के तहत यह तजर्बा किया गया है फतेह 4 का। इस मौके पर चीफ ऑफ जनरल स्टाफ, आला फौजी हुकाम और दीगर जो मुसल्लह अफवाज के हुकाम थे वो मौजूद। इंजीनियर्स ने इस कामयाब तजर्बे को यकीनी बनाया है। सदर मुमलिकत, वजीर आजम, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के साथ साथ तीनों मुसल्लह अफवाज के सरबराहान ने इस कामयाब तजर्बे पर जवानों, साइंसदानों और इंजीनियर्स को मुबारकबाद दी है। जी लईक़ुर रहमान, आप हमारे साथ ही रहिए। इस वक्त हम ये मनाजिर भी दिखा रहे हैं। पाकिस्तान ने फतह सीरीज का 4 क्रूज मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है। यकीनन साइंसदानों और इंजीनियर्स ने कामयाबी से महारत का मुजाहिरा करते हुए ये कामयाब तजुर्बा किया है। पाकिस्तान ने फतह सीरीज 4 क्रूज मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है। फतह 4 मिसाइल 750 किलोमीटर रेंज का हामिल है। पाकिस्तान ने फतह 4 क्रूज मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया। इसी पर बात करने के लिए मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जनरल साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। फतेह 4 मिसाइल, क्रूज मिसाइल का ये कामयाब तजुर्बा किया गया है, क्या कहेंगे आप इस अहम कामयाबी पर? जी, सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद दूंगा पाकिस्तानी साइंटिस्ट को, इस टीम को, पाकिस्तान की डिफेंस फोर्सेस को इस कामयाब तजर्बे पे। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है हमारी और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के बाद आपने देखा है जिस तरीके से डायनामिक चेंज हुई हैं पूरे वॉरफेयर की विद इंडिया, उसमें हमारा जो मिसाइल प्रोग्राम है ये पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की एक गारंटी है, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी की एक गारंटी है। एंड आई थिंक दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और इस मौके पर जबकि भारत अपनी एक हिंदुत्व एप्लीकेशन के साथ पाकिस्तान के अगेंस्ट कार्रवाइयां अपनी कर रहा है, उसमें बातें तो वो बाकी ममालिक की करता है, चाइना की भी करता है और दूसरे थ्रेट की भी बात करता है, बट प्राइमरली उनके तमाम जो प्रोग्राम्स हैं वो पाकिस्तान के, ऑफकोर्स पाकिस्तान के खिलाफ है। उसको काउंटर करने के लिए, अपनी स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी को इंश्योर करने के लिए, अपनी सॉवरेनिटी को इंश्योर करने के लिए ये तजर्बात जो है क्लियर कट मैसेज है कि पाकिस्तान ने जिस तरीके से अल्हम्दुलिल्लाह बुनियाद मरसूस ने अपना डिफाइंस के बाद डिफेंस शो की है, तो अब भी वो आगे फ्यूचर की इसी तरह के प्रोग्राम करेगा और ऑफकोर्स स्ट्रेंथन होंगी। फिर हमारी जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप अभी सऊदी अरेबिया के साथ हुई है, तो आई थिंक पाकिस्तान एटलीस्ट जहां तक मिलिट्री एप्लीकेशन या डिफेंस का ताल्लुक है उसमें और मजबूती आएगी। जो जनरल साहब, करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, बुनियाद मरसूस में भी इसी सीरीज का मिसाइल जो है वो मिसाइल्स का इस्तेमाल किया गया था? जी बिल्कुल बिल्कुल जी, पाकिस्तान की कैपेसिटी है जी अल्हम्दुलिल्लाह। जहां पे भी वो टारगेट चाहते हैं पाकिस्तान, जहां जहां देखिए एक चीज याद रखिएगा कि जहां जहां पाकिस्तान के खिलाफ एप्लीकेशन होगी, इंडियन मिसाइल जाएंगे, जिस प्लेटफॉर्म से जाएंगे, जिस रेंज पे जाएंगे, पाकिस्तान अपने डिफेंस को दिखाते हुए और डिफेंस को दिखाते हुए उसी रेंज को मैच करेगा। तो जैसे आपने देखा होगा DGICR ने पहले भी एक दफा कहा था कि अभी एक कोई जंग हुई तो वो उनके ईस्ट में लड़ी जाएगी। एक्चुअली वो कंफर्टेबल हैं कि कॉन्फ्लिक्ट को कश्मीर तक रखें, कॉन्फ्लिक्ट को पंजाब तक रखें, क्योंकि कश्मीरी इधर का शहीद हो या उधर का शहीद हो, तकलीफ तो पाकिस्तान को होनी है। सिखों के साथ भी उनके कोई इतने अच्छे ताल्लुकात नहीं है, वो पंजाब के अंदर फिर राजस्थान आ जाता है, तो दे थिंक दे आर वेरी कंफर्टेबल। फ्यूचर का कॉन्फ्लिक्ट देखिए, मैं किसी को डरा नहीं रहा, लेकिन फ्यूचर का कॉन्फ्लिक्ट इज ऑल अबाउट पेन, कि कौन सी कौम कितना दर्द बर्दाश्त कर सकती है और कितना दर्द पेन दूसरे को दे सकती है। तो वॉर जिस डोमेन में चली गई है, जो स्पेक्ट्रम इसका अक्रॉस और बोर्ड चला गया है, तो उसमें पाकिस्तान को हर चीज अपना मजबूत करनी होगी
تاکہ اپنی ڈیٹرنس ریگین کرے, ڈیٹرنس مینٹین کرے. جب بھی کنونشنل ڈومین میں پاکستان کی ڈیٹرنس کی تو پاکستان نے امیڈیٹلی اس کو ریگین کیا ہے. اور انڈیا کے کانٹیکسٹ میں تو بڑا پاکستان کی پالیسی از ویری کلیئر, اٹ از گڈ پرو کو پلس. وہ اگر 2 میزائل فائر کرے گا تو یہاں سے 4 جائیں گے. تو اسی کانٹیکسٹ میں پاکستان نے اپنا ڈیفینس مضبوط کیا ہے. یہ پوری قوم کی کامیابی ہے. یہ نیشنل پروجیکٹس ہوتے ہیں جو قوم کی نمائندگی کرتے ہیں. پاکستان کے پاس نہ صرف کیپیسٹی اور کیپیبلٹی ہے بٹ موسٹ امپورٹنٹلی پاکستان کے پاس ول ٹو ڈیفینڈ آور سیلف ہے وچ از موسٹ امپورٹنٹ. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں جنرل صاحب, پوری قوم کی یہ کامیابی ہے. اور اگر پرٹیکولرلی اس میزائل کی ہم بات کریں جو یہ کامیاب تجربہ آج کیا گیا ہے, ایک تو یہ دشمن کے دفاعی نظام سے بچ نکلنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے اور درستگی سے اپنے اہداف کو نشانہ بھی بنا سکتا ہے. یعنی کہ یقیناً یہ دشمن کو ایک بڑا پیغام ہے کہ ہماری طرف میلی آنکھ سے نہ دیکھے اور ڈر کے رہے. جی انشاءاللہ. اور یہ دیکھیں پاکستان جو دل میں ہے, جو کہتا ہے وہ کرتا ہے. صرف اٹ از ناٹ ریٹورک. انڈیا نے یہی پوری دنیا کو دکھانے کی کوشش کی کہ جی پاکستان از نو مور میننگ فل کنٹری. ان سے نہ تعلقات رکھنے کی ضرورت ہے, نہ اکنامکس ایکٹیویٹی کرنے کی ضرورت ہے, نہ ان کی ملٹری میں اتنی سکت ہے کہ یہ اپنا حفاظت کر سکتے ہیں. اور آپ کو ہیوبرسٹک جو ان کی اسپیچز تھیں انڈین لیڈرشپ کی, لیڈرشپ تو نہیں ہے, پولیٹیکل ٹیررسٹ ہیں جن کو انسانیت سے جن کا کوئی تعلق نہیں ہے, تو ان کی آپ نے تقریریں سنی ہوگی وہ کتنا انڈرمائن کرتے رہے اور اس کے بعد ابھی تک منہ چھپاتے پھر رہے ہیں. یہ کس چیز کا ہے؟ یہ پاکستان کی جو حسینیت تھی جو وچ ریزائڈز ان ایوری سٹیزن آف پاکستان, اور اس کی ملٹری اسی کو ریفلیکٹ کرتی ہے اور اچیو کرتی ہے اپنے ٹارگیٹس کو. اور سر یہ انڈرمائن کرتے ہیں فیس سیونگ کے لیے لیکن کر نہیں پاتے ہیں, ہم دیکھ رہے ہیں. جی بالکل. اس لیے تو آپ جو آپ ڈیفینسو مینوور تھا آپ نے 20 سے 40 منٹ کے اندر ہی ان کی جو ایئر فورس اس کو ارریلیونٹ کر دیا تھا. آپ نے ان کی جو ڈیفینسو سسٹم تھے وہ آپ نے جب اپنے پوٹینشیل دکھائے, آپ نے 26 ٹارگیٹ لیے تو وہ فنکشنل ہی نہیں. وہی سینٹر آف گریوٹی تھے ان کے S-400 اور رافیل, تو وہ آپ نے گرائے ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ ایسے اسپیکٹرم تھے جو ایسے آپ نے ٹارگیٹس لیے ان کے سسٹمز میں جا کے کیا ان کو کہ اگر سری نگر سے جہاز اڑے ہیں تو انہیں امبالہ لینڈ کرنا پڑا ہے. اسی طریقے سے اور بھی ان کے سسٹم, تو اس لیے وہ بھاگے ہوئے گئے ہیں امریکہ کے پاس سیز فائر کے لیے کہ انہیں پتا تھا کہ پاکستان ان کو بری طرح امبیرس کر چکا ہے. اس کے بعد سے لے کر ابھی تک کے جو حالات ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. اٹ از آل شریڈ. فلمیں تو اچھی بنا سکتے ہیں, پاکستان کو سبڈیو نہیں کرتے. اور یہ میسج اب پوری دنیا کو گیا, دس از موسٹ امپورٹنٹ. پوری دنیا بھی سمجھ گئی ہے کہ انڈین کانٹیکسٹ میں پاکستان کبھی بینڈ نہیں ہوگا, کبھی جھکے گا نہیں, کبھی کمپرومائز نہیں کرے گا. دیٹس وائی پیپل آر گیٹنگ انوالوڈ ان پاکستان. وہ پاکستان سے جڑ رہے ہیں, اپنے جو انٹرنیشنل سیکورٹی آرکیٹیکچر ہے اس کے بیچ پاکستان کے ساتھ کنیکٹ ہو رہے ہیں. اسٹریٹجک جو انوائرمنٹ ہے مڈل ایسٹ کی وہ بھی پاکستان کی وجہ سے ابھی آپ دیکھیے گا کہ بہت چینج ہو جائے گی اور ان کنٹریز کی ڈیٹرنس بھی امپروو کر جائے گی. یہ آپ نے خوب کہی جنرل صاحب کہ بھارت جو ہے وہ صرف اچھی فلمیں ہی بنا سکتا ہے, اور تو یہ ہے کہ سیز فائر کے لیے امریکہ کے پاؤں میں بھی پڑتا ہے. اور پھر اس بار وقت کا بے حد شکریہ. پاکستان نے فتح 4 کروز میزائل کا کامیاب تجربہ کیا ہے. فتح 4 میزائل 750 کلومیٹر رینج کا حامل ہے. فتح 4 میزائل جدید ایویونکس اور نیویگیشن سسٹم سے لیس ہے. فتح 4 میزائل دشمن کے دفاعی نظام سے بچ نکلنے کی صلاحیت رکھتا ہے. فتح 4 میزائل انتہائی درستگی کے ساتھ اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے. فتح 4 میزائل پاک آرمی کے روایتی میزائل نظام کی رینج اور بقا کو مزید بہتر بنائے گا. فتح 4 کا تربیتی لانچ چیف آف جنرل سٹاف, سینئر افسران, سائنسدانوں, انجینئرز نے دیکھا. صدر, وزیر اعظم, چیئرمین, جوائنٹ چیف آف سٹاف اور سروسز چیفز کی کامیاب تجربے پر مبارکباد. اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتائیں کہ یہ وہی سیریز ہے کہ جس کے کروز میزائلز کا کامیابی سے آپریشن بنیان مرصوص میں استعمال کیا گیا. تکبیر!